खुदावंद यीशु मसीह के अजीम जलाली और महीब नाम में आप सबकी सलामती हो। उसका फजल और इत्मीनान हमेशा आप सबको हासिल होता रहे। वीडियो को लाइक, कमेंट्स और शेयर ज़रूर किया करें। और अगर अभी तक आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके इसका बेल आइकन ऑन कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो की इतला आपको वक्त पर मिल सके। खुदावंद आपको बरकत दे। खुदा के लोगों, ईमानदारों, इन गुज़रे हुए दिनों में आपने सोशल मीडिया पर बहुत सी ऐसी पोस्ट्स को देखा होगा जिनमें मसीही एहतजाज कर रहे हैं। इस्लामाबाद के अंदर जो मसीही कच्ची आबादियां हैं जिनको नोटिस जारी किया गया है CDA की तरफ से कि वो खाली कर दें अपने घरों को, और ये बड़ी मुश्किल है मसीहियों के लिए, ईमानदारों के लिए। आप ज़रा सोचें कि आपको अगर कहा जाए कि आप अपना घर खाली कर दें तो आपकी क्या हालत होगी। अपने आप को ज़रा उन मसीहियों की जगह पर खड़ा करके देखें, सोचें कि आपकी क्या हालत होगी। ये 5 कॉलोनीज़ हैं जिनको नोटिस जारी किया गया है। अलामा इकबाल कॉलोनी, मुशर्रफ कॉलोनी, मस्कीन कॉलोनी, अकरम गिल कॉलोनी और रिमशा कॉलोनी। रिमशा कॉलोनी इनमें से सबसे बड़ी कॉलोनी है। तकरीबन 2500 से 3000 ख़ानदान, 3000 घर वहाँ पर आबाद हैं और तकरीबन 30 से 35 स्कूल भी बताए जा रहे हैं वहाँ पर हैं, और 35 से 40 चर्चिज़ हैं वहाँ पर रिमशा कॉलोनी के अंदर। आप इन वीडियोस को देखें, फिर इस पे तबसरा करते हैं। आप इस वीडियो में देख सकते हैं हज़ारों की तादाद में लोग मौजूद हैं और एहतजाज कर रहे हैं। ये रिमशा कॉलोनी है जहाँ पर तकरीबन 3000 ख़ानदान आबाद हैं और वो बाहर निकले हैं, एहतजाज कर रहे हैं। इस वक्त हमारे ये बहन भाई मुश्किल में हैं, परेशानी में हैं, दुख में हैं, तकलीफ़ में हैं, और वो इस बात के लिए एहतजाज कर रहे हैं। लोगों की तादाद आप देख सकते हैं, हज़ारों ख़वातीन, मर्द, बुज़ुर्ग, बच्चे, नौजवान इस एहतजाज में हैं। खुदा के लोगों, ईमानदारों, आपने इन वीडियोस में देखा कि किस तरह से मसीही लोग एहतजाज कर रहे हैं, और एहतजाज करना उनका हक है। ये आसान नहीं है कि जो 15-20 साल से मसीही वहाँ पर रह रहे हैं, जिन्होंने मेहनत से अपने घर बनाए हैं, और उन्हें कहा जाए कि अब इस घर से निकल जाओ, इस घर को छोड़ दो। उनकी सारी जमा पूंजी वहाँ पर लगी हुई है। आप उनकी जगह पर खड़े होकर सोच सकते हैं कि कितनी मेहनत उन्होंने की है। गरीब मसीही हैं जो वहाँ पर आबाद हैं कॉलोनीज़ में, और उन्होंने अपने घर बनाए हैं, और अब उन्हें कहा जा रहा है
کہ یہاں سے نکل جائیں، خالی کر دیں یہ جگہ۔ CDA کو چاہیے اپنے کسی مقصد کے لیے، اپنے کسی کام کے لیے۔ میرے عزیزو، ہمارے یہ مسیحی بہن بھائی اس وقت دکھ میں ہیں، پریشانی میں ہیں، مشکل میں ہیں، اور ان کو ہماری دعاؤں کی بہت ضرورت ہے۔ ہماری آپ سے درخواست ہے کہ آپ ان مسیحی بہن بھائیوں کو، عزیزوں کو دعا میں یاد رکھیں۔ خداوند ان کی مدد فرمائے، اور خداوند اس مشکل وقت میں ان کے ساتھ کھڑا ہو، کیونکہ ہمارا خدا ایمانوئل خدا ہے، جس کا ترجمہ ہے خدا ہمارے ساتھ۔ اور اس نے فرمایا کہ دیکھو میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں۔ جب ہم خدا کے پاک کلام کا بغور مطالعہ کرتے ہیں تو مقدس یعقوب کا خط، اس کا 5واں باب اور اس کی 13ویں آیت میں خداوند کے کلام میں لکھا ہے، اگر تم میں کوئی مصیبت زدہ ہو تو دعا کرے، اگر خوش ہو تو حمد کے گیت گائے۔ ہمیں ایک دوسرے کے لیے دعا کرنی ہے۔ اس دکھ کی گھڑی میں، پریشانی میں، مشکل وقت میں ہمیں اپنے بھائیوں کے ساتھ کھڑا ہونا ہے۔ خدا کا کلام بڑے واضح طور پر فرماتا ہے، کلیسیا ایماندار مسیح کا بدن ہے، چاہے وہ رمشا کالونی میں ہے، چاہے وہ اسلام آباد میں ہے، چاہے وہ لاہور میں ہے، کراچی میں ہے، کسی بھی دوسرے شہر میں ہے، چاہے وہ دنیا کے کسی بھی اور ملک میں مسیحی ہیں، جو ایماندار ہیں وہ سب مسیح کا بدن ہیں۔ اور ہمیں ایک دوسرے کے لیے دعا کرنی ہے۔ جب بدن کا کوئی ایک عضو تکلیف میں ہوتا ہے، پریشانی میں ہوتا ہے، دکھ میں ہوتا ہے، تو اس سے سارا بدن جو ہے اس تکلیف کو، اس دکھ کو، اس مصیبت کو محسوس کرتا ہے۔ خداوند یسوع مسیح کا فرمان ہے، مقدس متی رسول کے انجیلی بیان اس کے 11ویں باب کی 28ویں آیت میں، اے محنت اٹھانے والوں اور بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں، سب میرے پاس آؤ، میں تم کو آرام دوں گا۔ ان دنوں میں جب ہم لینٹ سیزن میں سے گزر رہے ہیں، روزوں کے دن ہیں، تو ہم خدا کے حضور میں روزہ رکھ کر اپنے ان عزیزوں کے لیے، مسیح کے بدن کے لیے، جو مسیح کے بدن کے عضو ہیں، ہمارا حصہ ہیں، ہمارے مسیحی بہن بھائی، چاہے وہ رمشا کالونی میں ہوں، مشرف کالونی میں ہوں، علامہ اقبال کالونی میں ہوں، اکرم گل کالونی میں ہوں، یا رمشا کالونی میں ہوں، مسکین کالونی میں ہوں، وہ سب مسیح کا بدن ہے، وہ مسیح کے بدن کا حصہ ہے۔ ہمیں ان کے لیے روزہ رکھ کر دعا کرنے کی ضرورت ہے۔ خداوند ہمارے ان مسیحی بہن بھائیوں کو ایمان کی مضبوط بنیادوں پر قائم رہنے کا فضل عطا فرمائے، آمین۔